कराची में लियारी बगदादी अल नवीद होटल के करीब इमारत मुनहदिम हो गई। मुतादिद अफराद मलबे तले दब गए। 5 अफराद को मलबे से निकाल लिया गया, जिनमें खातून भी शामिल है। तर्जमान रेस्क्यू 1122 के मुताबिक रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, जिसमें इलाका मकीन भी हिस्सा ले रही हैं, जबकि मलबा हटाने के लिए हैवी मशीनरी भी इस्तेमाल की जा रही है। कराची से आपको बताएं, ली मार्केट में 5 मंजिला इमारत मुनहदिम हो गई है। मुतादिद अफराद मलबे तले दब गए। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक लियारी में बगदादी अल नवीद होटल के करीब इमारत गिरी है, मलबे तले दबे 5 अफराद को जख्मी हालत में रेस्क्यू कर लिया गया है। मजीद अफराद के दबे होने का भी खदशा है। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे नबील मिर्जत से। नबील, बताइएगा अभी ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मजीद अभी 5 अफराद जख्मी होने के जो उनको निकाल दिया गया है। मजीद लोग मलबे तबे दबे हुए हैं। इस वक्त 5 अफराद जख्मी हुए हैं, जिनको रेस्क्यू किया गया है, और मजीद जो लोग मलबे तलबे दबे हुए उनको रेस्क्यू किया जा रहा है। जी अच्छा नबील, अभी मुमकिन तौर पर कितने अफराद हैं जिनके मलबे तले दबे होने की इत्तलात हैं आपके पास? हाँ जी, अभी बताए जा रहे हैं कि कुछ अफराद अभी भी मलबे तबे दबे हुए हैं, जिनको निकाला जा रहा है। रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त भी किया जा रहा है। मजीद ताज़ा तरीन सूरत हाल से अपडेट करते चलें। इस वक्त जो है सिर्फ 5 अफराद को 5 अफराद जख्मी हुए हैं। मजीद लोग जो मलबे तबे दबे हुए, इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। जी अच्छा, बिलाल अली नुमाइंदा कराची हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, आप बताइएगा आपके पास क्या इत्तलात हैं? रेस्क्यू ऑपरेशन अभी कहाँ तक पहुँचा है? बिलाल, आप हमारे साथ मौजूद हैं? जी जी, देखें, लियारी बगदादी कॉलोनी में जो है एक इमारत के जो है इसका वो मुनज़्ज़म हुआ। उसके बाद जो है रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो शुरू कर दिया गया है। जो रेस्क्यू ऑपरेशन करने वाले हैं उनका कहना है कि इसमें कई अफराद जो है वो मजीद दबे हुए हैं। उसके बाद ऑपरेशन जो है वो शुरू किया गया और अफरादों को जो है वो निकाला जा रहा है। जी अच्छा बिलाल, जो 5 अफराद जख्मी हुए हैं उनकी अभी कैसी हालत है? उनको क्या अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया? बिल्कुल, रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो जारी है। 5 अफराद को जो है वो करीबी अस्पताल जो है मुंतकिल कर दिया गया है। रेस्क्यू जो बताने वाले उनके कहना है कि इनकी जो 2 की हालत जो है वो तशवीशनाक है, 3 की जो हालत है वो नाजुक है। इनको करीबी जो है अस्पताल मुंतकिल कर दिए। साथ जो और जो मलबे में जो है दबे में उनको जो है निकाला जा रहा है। जी बिलाल, ये भी बताइएगा रेस्क्यू की कितनी नफरी अभी मौके पर मौजूद है और उनका क्या बताना है? क्या इस ऑपरेशन में कोई मुश्किलात भी पेश आ रही हैं? जी बिल्कुल, देखें, लियारी बगदादी कॉलोनी में इससे पहले भी जो है वो इमारत का एक हिस्सा पहले भी जो है मुनज़्ज़म हो चुका है। यहाँ पे कई जो इमारतें हैं वो उनको जो है काफ़ी अर्से पहले जो है वो मखदूश करार दिया गया। उसके बाद लेकिन कोई इस पर कोई खासा अमल नहीं किया गया। लेकिन आज भी फिर एक इमारत जो है उसका हिस्सा जो मुनज़्ज़म हुआ है। यहाँ पर जो है 1122 का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। इसके अलावा दीगर रेस्क्यू के जो इदारे हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं और यहाँ पे जो है कार्रवाई जो है वो कर रहे हैं। जी बिलाल, ये भी बताइएगा कि इस इमारत के साथ ये जो गिरी है, इससे मुत्तसिल जो इमारतें हैं उनकी क्या सूरत हाल है? क्या उनको भी कोई नुकसान पहुँचा है? जी बिल्कुल, देखिए उनकी हालत भी जो है मखदूश ही करार दी गई है, लेकिन उसमें भी अब तक जो है रिहाइश मौजूद है। लेकिन यहाँ उन इमारतों पे कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। जो इमारत है इसका जो हिस्सा मुनज़्ज़म हुआ है, ये इमारत जो है खासी मखदूश करार दी गई थी। लेकिन उसमें भी जो है SDC और KD की जानिब से कोई जो कार्रवाई नहीं लाई गई थी। यहाँ पे जो है लोग रिहाइश पजीर के साथ साथ मैं आपको बताऊँ कि कराची में जो है बारिशों का भी जो सिलसिला जो है वो जारी है। उसके बाद 1122 का जो रेस्क्यू इदारा है वो इस वक्त जो है रेस्क्यू ऑपरेशन में काम कर रहा है। जी बिलाल, ये भी बताइएगा कि ज़िला इंतज़ामिया से कोई अफराद अभी तक इस जाए वक़ुआ पर पहुँचे हैं? कोई आला हुकाम पहुँचे हैं इस मौका पर? इस वक्त जो है वो जो 1122 और दीगर रेस्क्यू इदारे जो है वो मौजूद है। अगर दूसरे हुकाम की बात की जाए वो मौजूद है, लेकिन पुलिस और रेंजर जो है वो इस रेस्क्यू ऑपरेशन में जो है वो हिस्सा ले रही है और जितने भी मजीद दबे में उनको निकाला जा रहा है। जो 5 अफराद थे उनको जो है करीबी अस्पताल जो है मुंतकिल कर दिया गया। अगर किसी इदारे की बात की जाए, किसी गवर्नमेंट की इदारे की बात की जाए, किसी की बात की जाए, तो यहाँ पर अब तक कोई मौजूद नहीं है। जी बिलाल, जैसा कि आप बता रहे हैं कि इस इमारत को मखदूश करार दिया गया था, तो इलाका मकीन अभी क्या बताते हैं कि कोई उनको वार्निंग दी गई थी इस हवाले से?
जी बिल्कुल, इलाका मकीन से जब हमारी बात है, उनका कहना है कि इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि इस लियारी के इलाके में कई ऐसी इमारतें जो पुरानी इमारतें हैं, लेकिन एसडीसी की जानिब से भी कई इमारतों को जो है महफूज करार दे दिया गया, लेकिन उसके बावजूद जो इलाका मकीन है वो भी इमारतों में अब तक मौजूद हैं। उनको भी कई दफ़ा कहा गया है कि इस इमारतों को जो है खाली करार दिया जाए, लेकिन जो है जो इलाका मकीन है वो जो है सुनने का नाम नहीं लेते हैं। और इसके बाद जो है आज फिर एक बार फिर जो लियारी के इलाके में जो है वो जो इमारत है वो मुनहदम हो गई है। जी बिलाल, ये बताइएगा कि अभी इस इलाके के क्या मनाजिर हैं, अहले इलाका का क्या बताना है जिस वक्त ये वाक़या पेश आया, उस हवाले से, उस मनाजिर के हवाले से क्या बताते हैं इलाका मकीन? जी बिल्कुल, देखिए लियारी जो है यहाँ पर जो गुंजान आबाद इलाका है, यहाँ पे कई इमारतें मौजूद हैं, बड़ी बड़ी इमारतें मौजूद हैं और छोटी छोटी गलियाँ मौजूद हैं। यहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन वालों से जब हमारी बात हुई, 1112 है, चीपा है और ईडी है, उनका कहना है कि पतली पतली गलियाँ हैं, छोटी छोटी गलियाँ हैं, यहाँ पर जो काम करना भी मुश्किल हो जाता है। और साथ साथ ये गुंजान आबाद इलाका है, यहाँ पे कई जो लोग हैं वो रिहाइश पजीर हैं और यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन वालों को भी जो है इंतहाई मुश्किलात है। यहाँ के जो लोग हैं वो भी जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन के साथ साथ अब लेकिन हिस्सा काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ के जो लोग हैं वो सुनते नहीं हैं। उनको कई दफ़ा जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन की जानिब से जो है दूर किया गया है। इसके अलावा जो एसडीसी की जानिब से जो इनकी जो इलाके हैं उनकी इमारतों को भी मखसूस करार दिया गया, लेकिन यहाँ के जो लोग हैं वो मानने को तैयार नहीं है, वो रिहाइश पजीर हैं। जी बिलाल, वज़ीर आला सिंध ने भी इस वाक़े का नोटिस ले लिया, अभी जो इत्तलात सामने आ रही है उसके मुताबिक, बताइएगा क्या कहना है उनका? आज बिल्कुल वज़ीर आला मुराद अली शाह ने भी जो है इस बात का जो है वो अब अभी थोड़ी देर पहले जो है नोटिफिकेशन और अपना प्रेस रिलीज जारी किया गया। इस इलाके को जो है वो फौरी तौर पे इस पे काम किया जाए। साथ साथ इससे पहले भी जो है वज़ीर आला मुराद अली शाह की जानिब से जो इससे पहले जो इमारत गिरी थी उस पर भी नोटिस लिया गया था, लेकिन नोटिस लेने के बावजूद जो है वो हुक्काम जो है वो कोई काम नहीं लेती। जो मखसूस इमारतें हैं उनको जो है खाली नहीं कराती है। तो इसके बाद जो ये नुकसान होता है उसके बाद जो है अफराद जो है वो जाँबाज भी हो जाते हैं, जख्मी भी हो जाते हैं, लेकिन हुक्काम जो है वो कुछ पैसे लेने के बाद जो है वो छोड़ दिया जाता है। वज़ीर आला अपनी जगह नोटिस तो लेते हैं, लेकिन जो हुक्काम है नीचे के वो जो है कुछ पैसे लेने के बाद जो है वो छोड़ देते हैं। जी बिलाल, एक बार फिर से बताइएगा कि रेस्क्यू ऑपरेशन अभी कहाँ तक पहुँचा है, क्या मज़ीद कोई इमदादी टीमें पहुँची हैं मौके पर? आज बिल्कुल देखें, 1112 है, ईडी है, रेस्क्यू चीपा है और दीगर रेस्क्यू इदारे हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, वो इस मुनद्दम उसको जो है वो मलबे को हटा रहे हैं और 5 अफराद को जो है भी निकाला गया है, उनको जो है करीबी अस्पताल जो है मुंतकिल किया गया। साथ साथ देख रहे हैं कि इसमें कितने अफराद जो हैं, मजीद ये बताया जा रहा है कि इसमें 2 से 4 अफराद जो है और मजीद हैं, क्योंकि इमारत एक हिस्सा है उसमें जो लोग सो रहे थे उसके बाद जो है अब निकाला जा रहा है। उसके बाद जो है ऑपरेशन को अभी वसी कर दिया गया है। जी बिलाल, ये भी बताइएगा कि अब से कुछ देर कबल 5 अफराद को ज़ख्मी हालत में रेस्क्यू किए जाने की इत्तला थी, क्या अभी मज़ीद किसी को निकाला गया है मलबे से? आज बिल्कुल देखिए, 5 अफराद को जो है अस्पताल मुंतकिल किया। उसके बाद अब तक कोई किसी अफराद को नहीं निकाली गई, क्योंकि जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन मैंने आपको पहले भी बताया, रेस्क्यू ऑपरेशन में जो है काफ़ी दुश्वारी हो रही है, क्योंकि छोटी गलियां हैं और मलबा जो है वो गिरा हुआ है। उसके बाद जो है वो रेस्क्यू 1112 और दीगर रेस्क्यू इदारे हैं वो जो है वो कार्रवाई जो है वो कर रहे हैं। जी बिलाल, ये भी बताइएगा कि रेस्क्यू का रिस्पॉन्ड टाइम क्या था, इलाका मकीन क्या बताते हैं कि जब ये वाक़या पेश आया और रेस्क्यू को इत्तला की तो क्या वो फौरी तौर पर मौका पर पहुंचे? आज बिल्कुल देखें, ये गुंजान आबाद इलाका है लियारी का और यहाँ पर जो है गलियां भी तंग हैं। उसके साथ साथ जो है वो यहाँ पे इलाका मकीन का कहना है कि जैसी इमारत जो है मुनद्दम हुई है उसके बाद जो है इलाका मकीन भी यहाँ पे खुद पहुंचे हैं और उन्होंने खुद जो है वो इसमें हिस्सा लिया है। साथ साथ रेस्क्यू का भी कॉल किया। रेस्क्यू के ज़ाहिर है टाइम लगता है, रेस्क्यू जो है 15 मिनट में 1112 जो है पहुंची है। साथ जो लियारी के करीब ही ईदी है उसके भी जो है रजाकार वहाँ पे मौजूद हैं। साथ साथ जो बगदादी थाना है उसमें पुलिस भी वहाँ नफरी पहुंची है। फिर साथ साथ जो रेंजर्स के एहलकार हैं वो भी इसमें जो हिस्सा ले रहे हैं। जी बिलाल, जैसा कि आपने बताया कि इर्द गिर्द के जो इमारतें हैं वो भी खस्ता हाल हैं, तो क्या पेश की सूरत हाल के देखते हुए क्या इन इमारतों को खाली करवाया गया? अब तक तो जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन जो है इस वक्त ये जो मुनद्दिम इमारत है इस पे काम कर रही है। बाला हुकाम का जो है इसमें
वो अमल दखल होता है कि जो इमारतें मखदूश करार दी गई हैं उसको जो है खाली कराया गया है, लेकिन अब तक जो है वो किसी इमारत को जो है वो खाली नहीं कराया गया है, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे जो काम करने में जो है दुश्वारी हो रही है। फिर ये जो है रेस्क्यू ऑपरेशन वालों को जो ये काम नहीं होता, ये बाला हुक्काम का जो है काम होता है कि जो मखदूश करार दी गई है उनको जो है वो खाली कराया जाए। जी बिलाल, अगर इसी तरह की सिचुएशन है इस पूरे एरिया में, इमारतें इसी तरह की हैं, तो क्या इलाका मकीन क्या बताते हैं इस हवाले से? उन्होंने इंतजामिया को कोई शिकायत भी की थी? आज बिल्कुल देखिए, इलाका मकीन जो है वो ज़ाहिर है इसमें इमारतों में रहते हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि इमारतों को जो है वो मखसूस तो करार दिया गया, लेकिन हम जो है हमारे पास बसात नहीं है, हम कहाँ जाएं, तो इसी इमारतों को जो है वो सही किया जाए। लेकिन इमारतें जो है वो इतनी खस्ता हाल है कि उनको अगर जब तक गिरेंगी नहीं, जब तक इनको तोड़ा नहीं जाएगा, उसके बाद नहीं बनाई जाएंगी, उसके बाद ठीक किया जाएगा। लेकिन अगर कुछ अगर उन पर मलबा लगाया जाए, कुछ लगाया जाए, तो उसके बावजूद वो इमारत जो है वो उस पर वो बर्दाश्त नहीं कर सकती कि वो गिरी जाएगी। लेकिन इलाका मकीन जो है अपनी मनमानी करते हैं। काफ़ी दफ़ा बाला हुक्काम और SBC की जानिब से ये कहा गया है कि इन इमारतों को जो है खाली कराया जाए, लेकिन कुछ नीचे के अफराद जो होते हैं वो कुछ पैसे लेके इनको फिर छोड़ दिया जाता है। फिर इलाका मकीन भी हंसी खुशी रहने लगते हैं। उसके बाद फिर कोई हादसा पेश आता है, उसके बाद फिर इलाका मकीन भी खड़े हो जाते हैं, फिर बाला हुक्काम भी खड़े हो जाते हैं कि इन इमारतों को जो है मखदूस करार दिया गया था। लेकिन जब तक यहाँ पर खुदा न खासा कोई हादसा ना हो जाए, जब तक ना इंतजामिया अलर्ट होती है, ना इलाका मकीन कोई हरकत में आते हैं। जी बिलाल, ये भी बताइएगा कि इस वाक़े के बाद इलाके में सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है? पुलिस और रेंजर्स की कितनी नफरी मौजूद है अभी फिल वक्त? आज बिल्कुल देखिए, बगदादी थाना है, इसके साथ साथ सिटी थाना लगता है, और रेस्क्यू के जो इदारे हैं वो काम कर रहे हैं। यहाँ पे जो छोटी छोटी तंग गलियां हैं, और यहाँ पे जो है वो ठीक है बिलाल, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा इस वाक़े के हवाले से। एनी शाहिदीन क्या कहते हैं अभी नाजरीन को बताएं। कराची में लियारी बगदादी के इलाका मकीनों का रेस्क्यू इदारों के देर से पहुंचने का शिकवा। एनी शाहिदीन का कहना है कि जब इमारत गिरी उस वक्त रेस्क्यू इदारों को मतला किया था, 1 घंटे से ज्यादा वक्त गुजरने के बावजूद कोई ना पहुंचा। एनी शाहिद के मुताबिक हम अपनी मदद आप के तहत इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा ले रही हैं, जबकि मलबे तले मुतादिद अफराद दबे हुए हैं। एनी शाहिदीन का ये बताना है कि रेस्क्यू को इत्तला की, लेकिन 1 घंटे से ज्यादा गुजरने के बावजूद कोई ना पहुंचा। अपने आप मदद सर, जब बिल्डिंग गिरी उस वक्त हमने मैसेज किया था फायर ब्रिगेड घंटा अभी सर घुसता है। मलबा देख रहे हो आप, अपनी मदद आपके तहत हम सब नीचे उतार रहे थे। 2-3 को तो हमने जिंदा जो बिल्कुल जख्मी हालत में निकाला, बाकी सारे मलबे के नीचे दबे हुए हैं। अब ये हम अपने हाथों से हटाएंगे या ये लड़के सारे अपने आप मदद तहत हम कर रहे हैं, बात करते हैं। बोलते तुम लोग अब इस हालत में तुम लोग बिलाल, ये देखिएगा कि एनी शाहिदीन ये बता रही हैं कि रेस्क्यू को इत्तला की, लेकिन बर वक्त ना पहुंचे। रेस्क्यू इस हवाले से क्या इत्तलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, देखें रेस्क्यू जो इदारे हैं उनके जो ऑफिस हैं वो काफ़ी दूर हैं। अगर 1112 की बात की जाए तो उनके गुलशन में है और दीगर नाज़िमाबाद में है। और फिर अगर उन इमारत गलियों की बात की जाए, उनकी गलियां भी वो इंतहाई ज़्यादा तंग हैं लियारी की। साथ साथ जो है वो गाड़ियों में जो है दुश्वारियाँ ज़रूर होती हैं। लेकिन जो इलाका मकीन है वो भी जो है वो जब इन्होंने कॉल की तो वो 1112 जो है वो पहुंचने में जो ज़ाहिर रश है, गुलशन इकबाल से और नाज़िमाबाद से गाड़ियाँ आने में ज़ाहिर थोड़ा सा तो वक्त लगता है। लेकिन जो है 1112 जो है इस वक्त जो है वो काम करता दिखाई दे रहा है। इलाका मकीन की अपनी जो है वो परेशानी ज़ाहिर है वो बिल्कुल अपनी जगह मौजूद है कि वो कॉल कर रहे थे। लेकिन हमारे जब 1112 के तर्जुमान हसन से बात, उनके कहना है कि हमें पहुंचने में थोड़ा सा वक्त तो ज़रूर लगा, लेकिन हमने कार्रवाई अमल में जो है फौरी लाए गए हैं। लेकिन एक इलाका है, इलाके से दूर आना, और फिर लियारी इंतहाई गुंजान आबाद इलाका है और वहाँ पे छोटी छोटी तंग गलियाँ हैं, वहाँ पे बड़ी गाड़ी लेके जाना, फिर रेस्क्यू का काम करना, उनको भी अभी भी जो है दुश्वारी हो रही है। जब अभी थोड़ी देर कबल ही हमारी हसन से बात हो रही थी, उनका कहना है कि 5 अफराद को हमने निकाल दिया है, और जो अभी भी दुश्वारी मलबा जो है निकालने में दुश्वारी है, क्योंकि गलियाँ इमारतें जो हैं करीब करीब मौजूद हैं, तो थोड़ी सी दुश्वारी होती है। इलाका मकीन भी जो है अपनी मनमानी करते हैं, वो मानते नहीं है, उनको दूर हटाने के भी कहा जाता है, लेकिन वो खुद ही जो है इसमें हिस्सा लेते हैं। जी बिलाल, जैसा कि अभी आपने इलाका मकीन की गुफ्तगू सुनी, वो कह रहे हैं कि अभी भी हम अपनी मदद आपके तहत काम कर रहे हैं, तो क्या रेस्क्यू की वाफिर नफरी मौके पर मौजूद नहीं है? आज बिल्कुल देखें, इसमें इस वक्त जो है 1112 है, ED है, छिपा है और दीगर रेस्क्यू इदारे हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, इसमें तमाम तर जो इदारे हैं वो मौजूद हैं, वो काम करते दिखाई दे रहे हैं।
علاقہ مکین جو ہے وہ علاقہ مکین کو جو اب سے کچھ دیر قبل ہی ان کو پیچھے کر دیا گیا تھا کہ آپ لوگ جو ہے پیچھے ہو جائیں، ہم لوگ کو کام کرنے دیں، لیکن علاقہ مکین جو ہے وہ اس میں خود بھی حصہ لے رہے ہیں۔ ایسا جو یہ تھوڑی دیر قبل کی ایک ویڈیو ہے کہ بھائی ہم لوگ کو جو ہے وہ پیچھے کر دے کام نہیں کر رہے، لیکن اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر 1112 دیگر ریسکیو ادارے ہیں یہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ جی اچھا بلال، یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی قریبی کون سا اسپتال ہے جہاں پر زخمیوں کو منتقل کیا گیا اور زخمیوں کی ابھی کیسی حالت بتائی جا رہی ہے؟ آج بالکل دیکھیں 5 جو زخمی ہیں ان کو سول اسپتال جو ہے انتہائی قریب ہے، صرف 5 سے 6 منٹ کا فاصلہ ہے، ان کو سول اسپتال جو ہے منتقل کیا گیا ہے، کیونکہ زیادہ دور نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جنا اسپتال بھی کچھ 10 منٹ کے فاصلے پہ، لیکن جو ان قریبی مریض ہیں ان کو جو ہے سول اسپتال جو ہے پہنچا دیا گیا ہے۔ جی بلال، یہ بھی بتائیے گا کہ ریسکیو آپریشن اب کہاں تک پہنچا ہے اور ریسکیو کام کیا بتاتے ہیں، کتنا وقت لگ سکتا ہے اس آپریشن کو مکمل ہونے میں؟ آج بالکل ابھی کچھ دیر قبل ہی ہے ریسکیو 1112 حسان سے جب ہماری بات ان کا کہنا ہے کہ ملبے کو مزید ہٹایا جا رہا ہے اور دیکھا جا رہا ہے اس میں کوئی اور تو دوا موجود نہیں ہے، کیونکہ اب جو کام ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ کر لیا گیا ہے، بس ملبے سے دیکھا جا رہا ہے کوئی اور مریض کوئی اور بچہ یا کوئی بڑا یا کوئی خاتون کوئی اس میں موجود تو نہیں ہے۔ کافی حد تک جو ہے وہ ریسکیو کا کام جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے، ملبے کو سائڈ میں کیا جا رہا ہے، بھائی یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اس میں کوئی موجود تو نہیں ہے۔ جی بلال، یہ بتائیے گا کہ کیا علاقہ مکینوں نے اس سے قبل SBCA کو کوئی نوٹس دیا تھا، کوئی اطلاعات دی تھی اس علاقے کی صورتحال کے حوالے سے؟ جیسے کہ آپ نے بتایا کہ عمارتیں خستہ حالی کا شکار ہیں، تو کیا بتاتے ہیں اس حوالے سے؟ کوئی شکایات کی تھی انہوں نے پہلے بھی؟ آج بالکل دیکھیے علاقہ مکین تو کوئی شکایت نہیں کرتے، لیکن SBCA کے جو ادارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، ان کی جانب سے جو ہے کئی عمارتوں کو جو ہے اس میں نوٹس بھی جو ہے آویزہ کیا تھا، اس سے پہلے بھی کیا آویزہ کیا تھا، اور لیاری کی بہت ساری ایسی عمارتیں ہیں ان پہ جو ہے وہ مخصوص قرار دیا گیا تھا، لکھے گیا تھا۔ اس کے بعد جو علاقہ مکین کی جانب سے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ جو لگائے گئے بورڈ پہ وہ ہٹا دیے گئے تھے۔ علاقہ مکین کی جانب سے کوئی جو ہے وہ سامنے نہیں آتا ہے کہ وہ اداروں کا ساتھ دیں، وہ جو ہے بورڈ لگا کے جاتے ہیں وہ ہٹا دیتے تھے، اور ساتھ ساتھ اس کے بعد بھی اگر وہ کوئی کاروائی کرنے آئے اس کے بعد بھی ان کو جو ہے احتجاج کر کے بھگا دیا جاتا ہے۔ جی ٹھیک ہے بلال، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، اپنے ناظرین کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے کہ امدادی کارروائیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے اور علاقہ مکین بھی ان امدادی کارروائیوں میں حصہ لے رہی ہیں۔ بل میں دبے خاتون سمیت 5 افراد کو زخمی حالت میں نکال لیا گیا، جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا، اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی اس واقعے کا نوٹس لے لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کراچی کی لی مارکیٹ میں 5 منزلہ عمارت گر گئی ہے، متعدد افراد ملبے تلے دب گئے ہیں، جبکہ 5 افراد کو زخمی حالت میں ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ مزید افراد کے دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ ریسکیو 1112 کے مطابق لیاری میں بغدادی النوید ہوٹل کے قریب یہ عمارت گری ہے، ملبے تلے دبے 5 افراد کو زخمی حالت میں ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ مزید افراد کے دبے ہونے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، جبکہ ان کی تلاش کا عمل جاری ہے۔ اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم ایمبولینس اور ڈیزاسٹر رسپانس وہیکل کے ہمراہ جائے وقوع پر موجود ہیں۔ واقعے میں قریبی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا ہے، جبکہ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا بھی بیان سامنے آ گیا ہے۔ متاثرہ خاندان کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں گی، یہ کہنا ہے ان کا، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی اس واقعے کا نوٹس لے لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا لیاری میں عمارت گرنے کے واقعے کا نوٹس آپ کو بتائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، متعلقہ حکام فوری رپورٹ پیش کریں۔ اس حوالے سے ریسکیو ٹیمیں ملبے تلے دبے افراد کو فوری نکالنے کے لیے اقدامات کریں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا یہ کہنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے SBCA سے بوسیدہ عمارتوں کی فوری تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ ایک بار پھر سے بات کریں گے اپنے نمائندے بلال علی سے۔ بلال، بتائیے گا ابھی کیا صورتحال ہے، ریسکیو آپریشن کہاں تک پہنچا؟ جب دیکھو لیاری بغدادی کالونی جو 5 منزلہ عمارت جو ہے وہ گری، اس میں جو ہے 5 افراد کو جو ہے وہ نکال لیا گیا ہے، انہیں قریبی اسپتال بھی جو ہے منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ ریسکیو 1112 اور دیگر ریسکیو ادارے کی جانب سے جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہے۔ پولیس اور رینجرز بھی جو ہے موجود ہے۔ ملبے سے جو ہے وہ خاتون سمیت 5 افراد کو جو ہے وہ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو ہے وہ مزید افراد کی جو ہے یہ اطلاعات ہیں کہ اس میں موجود ہیں، ریسکیو کے جو ادارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔
पुलिस और रेंजर्स जिससे मौजूद है। गवर्नर सिंध है, वज़ीर आला मुराद अली शाह है, उन्होंने जो है नोटिस लिया है और साथ साथ गवर्नर सिंध का भी ये कहना है कि ये इमारत गिरी है, इसने इंतहाई अफसोसनाक है। साथ साथ वज़ीर आला मुराद अली शाह ने जो है एसडीसी हुकाम को फौरन जो है रिपोर्ट तलब भी की है। उनका कहना है कि एसबीसी से जितने भी लियारी और दीगर इदारों में मखदूश इमारतें हैं, उनके फौरी तौर पर जो है वो इनकी रिपोर्ट तश्कील करिए फौरन पेश की जाए। जी बिलाल, आप हमारे साथ रहिएगा, अपने नाजरीन को अपडेट करेंगे। कराची में लियारी बगदादी अल नवीद होटल के करीब इमारत मुनहदिम हो गई, मुतादिद अफराद मलबे तले दब गए। 5 अफराद को मलबे से निकाल लिया गया है, जिनमें 3 खवातीन भी शामिल हैं। जख्मियों में 50 साला फातिमा, 35 साला चंदा, 35 साला सुनीता, 25 साला राशिद और 45 साला यूसुफ शामिल हैं। तर्जमान रेस्क्यू 1112 के मुताबिक रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, जिसमें इलाका मकीन भी हिस्सा ले रहे हैं, जबकि मलबा हटाने के लिए हैवी मशीनरी भी इस्तेमाल की जा रही है। एक बार फिर से बात करेंगे अपने नुमाइंदे बिलाल अली से। बिलाल, बताइएगा, हैवी मशीनरी क्रेन जो है, क्या तमाम तर मशीनरी क्या बताती हैं रेस्क्यू काम उनके पास मौजूद है अभी इस ऑपरेशन के लिए? जी बिल्कुल, देखें लियारी बगदादी कॉलोनी में जो इमारत की हिस्सा गिरा है, उसके बाद जो है वो रेस्क्यू जो काम जो है वो करते दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे जो मशीनरी हैवी मशीनरी भी यहाँ पे मौजूद हैं और यहाँ पे जो छोटी गलियाँ हैं, तंग गलियाँ, उसके आने में जो है दुश्वारी है, लेकिन अब जो है वो कार्रवाई जो है वो की जा रही है। 5 अफराद को जो है वो अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। इस वक्त जो है वो पुलिस, रेंजर्स और दीगर रेस्क्यू इदारे जो है वो काम कर रहे हैं। यहाँ पर जो इलाका मकीन भी जो है वो इसमें जो है वो काम कर रहे हैं। इलाका मकीन भी जो अपनी आप मदद के तहत जो है इदारों के साथ जो है काम कर रहे हैं। उनके कहना है कि इनका पहले तो शिकवा था कि जो इदारे हैं वो लेट पहुंचे हैं, वो काम नहीं कर रहे, लेकिन अब जो है वो भी खासे जो है मुतमईन दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि जब इलाका मकीन से हमारी बात में कहना है कि इदारे अब काम कर रहे हैं, लेकिन उनको पहले एक शिकायत थी कि जो इदारे हमने कॉल की उसके बाद जो है इदारे जो है देर से पहुंचे हैं, लेकिन अब जो है वो रेस्क्यू का अमल जो है वो जारी है और वो इसमें जो है देखा जा रहा है कि आया कोई और मजीद जो है अफराद दबा बनी मलबे को जो है वो साइड किया जा रहा है। जी बिलाल, अभी ये भी इत्तलात आ रही हैं कि वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने बल्दिया हुकाम से राबिता किया है, तो क्या बल्दिया हुकाम की जानिब से अभी तक कोई मौक़िफ़ सामने आया है? बिल्कुल, देखें सईद गनी जो है वो बल्दियाती इदारों को फौरी तौर पे हिदायत जारी की है और इस वक्त जो है बल्दियाती इदारा यहाँ पे मौजूद नहीं है, लेकिन सईद गनी ने जो है वो फौरी नोटिस लिया है और बल्दियाती इदारे जो है वो सुनने में आ रहा है कि आपसे कुछ देर बाद ही जो है यहाँ पर बल्दियाती इदारे भी फौरन तौर पर पहुँच जाएंगे। इसके साथ साथ एसडीसी हुकाम को भी जो है वो नोटिस जारी कर दिया। बल्दिया एसडीसी की जानिब से जो इदारा है वो यहाँ पे पहुँचने वाला है। उनका कहना है कि जितनी मखदूश इदारे हैं उनके फौरी तौर पर जो है वो खाली कराया जाए। जी बिलाल, ये बताइएगा, 5 मंजिला ये जो इमारत थी, रहायशी इमारत थी, कितने लोग इसमें क़याम पज़ीर थे? जी बिल्कुल, इसमें इस वक्त जो है वो इलाका मकीन इस बात से जो है बात करने से गुरेज है। उनका कहना है कि हमारे ज़ाहिर इस वक्त परेशानी का आलम है, तो वो उनका यही कहना है कि हमारे बच्चे हैं, हमारे फैमिली है, तो इसमें 5 मंजिला इमारत थी, अच्छी खासी जो है तादाद मौजूद थी, लेकिन अब तक जो है 5 जो है अफराद खातून समेत 5 अफराद को जो है निकाला गया है। रेस्क्यू के अमल जो है इस वक्त जारी है। मलबा जो है साइड किया जा रहा है, देखा जा रहा है इसमें कितने अफराद और जो है मौजूद हैं, तो मलबे को जो है साइड किया जा रहा है। जब तक रेस्क्यू के इदारे जो है वो मलबे के साइड नहीं किएंगे, इसमें मालूम नहीं हो सकेगा इसमें कितने अफराद जो है मजीद दबे में है और जो इलाका मकीन है वो इस वक्त बिपरे में है, उनसे सही तरीके से जो है वो बात नहीं हो पा रही है। आया कि जब तक ये थोड़ा सा ऑपरेशन जो है वो अपने आखिर मराहल में जब तक नहीं पहुंच सकती है, जब तक मालूम नहीं हो सकती इसमें आया कितने अफराद जो है मौजूद थे। जी अच्छा बिलाल, 5 अफराद को तो निकाल लिया गया है, मजीद कितने अफराद के दबे होने का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है? आज बिल्कुल रेस्क्यू 1112 के मुताबिक जो है इसमें जो लोग हैं वो हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा मौजूद हो मलबे में, लेकिन जो इलाका मकीन भी है वो सही तरीके से बात नहीं कर पा रहे हैं और जो रेस्क्यू वाले भी हैं वो जो है इस वक्त जो है रेस्क्यू करने में जो है वो लगे हुए हैं। मलबे को साइड किया जा रहा है। गलियाँ इंतहाई ज़्यादा तंग हैं, साथ साथ जो है इमारतें हैं वो भी मौजूद हैं, उनको भी जो है वो उनको भी थोड़ा बहुत जो है नुकसान पहुंचा है, क्योंकि इंतहाई जो है मखदूश इमारतें यहाँ पे मौजूद हैं। छोटी छोटी गलियाँ हैं, पतली पतली गलियाँ हैं,
تو ریسکیو کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے اس میں جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہو سکتا ہے 10 سے 12 یا 8 سے 7 افراد جو اس میں ملبے میں موجود ہو سکتے ہیں. ان کے ابھی تک کنفرم ان کا یہ نہیں کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے موجود جو جتنے افراد ہم نے نکالے ہیں شاید یہی ہوں, یہ ہو سکتا ہے تو ہو سکتا ہے زیادہ افراد بھی موجود ہوں. ریسکیو کا عمل اس وقت جاری ہے. پولیس اور رینجرز جو ہے اس میں موجود ہیں. پولیس سے جتنے بھی افراد کے جو لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ دور کر دیا گیا ہے. میڈیا حکام کو بھی دور کر دیا گیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ریسکیو آپریشن میں جو ہے گرفتاری ہو رہی ہے. جتنے بھی میڈیا حکام ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں وہ دور ہو ٹھیک ہے. جائیں. بلال ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. رہنما MQM اور وفاقی وزیر امین الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. امین الحق صاحب بہت شکریہ ABN کو وقت دینے کے لیے. انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ آج صبح جو لیاری بغدادی میں جو واقعہ پیش آیا ہے انتہائی یقیناً افسوسناک ہے. شیخ خاندان اس میں رہ رہے تھے اور پوری کی پوری بلڈنگ کلیپس کر گئی ہے. اب اگر بلڈنگ کلیپس ہوئی ہے تو ذمہ داری کس کی بنتی تھی؟ میں سمجھتا ہوں اس کی بنیادی ذمہ داری بنتی تھی سندھ حکومت کی. سندھ حکومت کی جسے کہتے ہیں کہ کرپشن, نااہلی اور بے حسی صاف نظر آ رہی ہے. یہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ ان بلڈنگوں پہ نظر رکھے جن کی خستہ حالی ہو رہی ہے. اور پلس ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا تھا کہ اگر 60 گز کا زمین ہے اس کے اوپر 5 منزلیں عمارت بنا دی گئی اور اب سے چند مہینے پہلے اس کے اوپر ایک اور منزل بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جن لوگوں کی ڈیوٹی ہے, جو ڈائریکٹرز بیٹھے ہوئے سندھ بلڈنگ میں, ڈپٹی ڈائریکٹر بیٹھے ہوئے, بلڈنگ انسپیکٹر بیٹھے ہوئے, وہ کیا کر رہے تھے؟ یقیناً کہیں نہ کہیں پہ ان کی بے حسی نظر آتی ہے. اور صرف بے حسی نہیں ہے بلکہ کرپشن نظر آتا ہے. پیسے کمانے کا ذریعہ بنا لیا انہوں نے کراچی کے عوام کے ساتھ زیادتی کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کر دیا. کراچی کے عوام کی بلڈنگیں گر رہی ہیں, روڈ نام کی کوئی چیز نہیں ہے, پانی کراچی کے عوام کو ملتا نہیں ہے, ٹرانسپورٹ کا نام دھرم بھرم ہو چکا ہے. یہ تمام ذمہ داری میں سمجھتا ہوں کہ یس وزیر اعلیٰ صاحب کی بنتی ہے اور اس میئر کراچی کی بنتی ہے جو پچھلے 2 سال سے میئر بنے ہوئے ہیں, اور اس سے 2 سال پہلے وہ ایڈمنسٹریٹر سندھ گورنمنٹ کی طرف سے بھی رہے ہیں. تو 4 سال سے میئر کراچی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے, لیکن رزلٹ کیا نظر آتا ہے؟ 0 × 0 = 0. امین الحق صاحب, کراچی میں یہ پہلا واقعہ نہیں, اس سے قبل بھی کئی واقعات پیش آئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کی پالیسیز کہاں ناکام ہو رہی ہیں؟ آپ کو بتائیں, اہم خبر ہے اس واقعے میں 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں. اپڈیٹ کریں آپ کو. اس افسوسناک واقعے میں 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات اب تک سامنے آئی ہیں. اس سے قبل یہ اطلاعات تھی کہ 5 افراد کو زخمی حالت میں ریسکیو کر لیا گیا تھا, لیکن ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی خبر سامنے آئی ہے. ناظرین, آپ کو بتائیں 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں, جبکہ ملبے تلے دبی 3 خواتین سمیت 5 افراد کو اب سے کچھ دیر قبل زخمی حالت میں ریسکیو کر لیا گیا تھا اور اسپتال منتقل کر دیا گیا تھا. لیکن ابھی تک کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. آپ کو بتائیں 5 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا تھا جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا تھا, لیکن ابھی تک کی تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. 3 خواتین سمیت 5 افراد زخمی ہیں جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. موقع پر امدادی کارروائیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. علاقہ مکین بھی اس آپریشن میں حصہ لے رہی ہیں. ملبے تلے دب کر 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. 3 خواتین سمیت 5 افراد کو زخمی حالت میں ریسکیو کر لیا گیا اور اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. کراچی کی لی مارکیٹ میں 5 منزلہ عمارت منہدم ہوئی ہے. اس پر پھر سے بات کریں گے ایک بار اپنے نمائندے نبیل مرزا سے. نبیل, بتائیے گا 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. جی بالکل, لیاری بغدادی میں النوید ہوٹل کے قریب عمارت منہدم ہونے کا یہ واقعہ ہے. ریسکیو 1122 کے اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم فوری طور پر جائے وقت پر پہنچ گئی ہے. ایک ایمبولینس اور ایک ڈیزاسٹر ریسپانس وہیکل کے ہمراہ ریسکیو آپریشن کیا جا رہا ہے. اس وقت اطلاع ملی ہے کہ ملبے تلے دب کر 2 افراد جو ہے جاں بحق ہو چکے ہیں. 2 ڈیڈ باڈی کو ریسکیو کر لیا گیا ہے جن کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. جی نبیل, بتائیے گا جو افراد جاں بحق ہوئے ہیں ان کی کیا عمریں بتائی جا رہی ہیں, کیا ان کی شناخت ہوئی ہے ابھی تک کیا نہیں؟ جی بالکل, جاں بحق افراد کی تعداد 2 ہو گئی ہے. اس وقت میں آپ کو بتانا چلوں کہ زخمی ہونے والوں کو ایمبولینس کے ذریعے سے سول اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. زخمی والوں کی شناخت فاطمہ زوجہ بابو عمر 50 سال اور چندہ زوجہ جمع خان عمر 35 سال خاتون بتائی جا رہی ہے. اس کے ساتھ سنیتا زوجہ چیتن عمر 35 سال خاتون بتائی جا رہی ہے. راشد ولد عزیز عمر 25 سال مرد بتائی جا رہی ہے. یوسف ولد سبحان عمر 45 سال
बताई जा रही है। तो इसी के साथ साथ वजीर आला सिंध ने वाक़े का नोटिस भी लिया है और वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का लियारी में अमारत गिरने का वाक़े का नोटिस दिया और उसने कहा है, वजीर आला ने बताया कि ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, मुतल्लका हुकाम फौरी रिपोर्ट पेश करे, रेस्क्यू टीम में जो है मलबे तले दबे अफराद को फौरी निकालने के इक़दाम करें और जख्मियों को फौरी तबी इमदाद फराहम की जाए और लियारी में इमारत गिरने के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है और मलबे से अब तक 5 अफराद जख्मियों को निकाला गया है। वज़ीर आला सिंध ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से शहर की बोसीदा व खस्ता हाल इमारतों को फौरी तफसीलात तलब कर ली है। खतरनाक इमारतों को फौरी निशानदी और शहरी हिफाजत के लिए अमली इक़दाम किए जाएं। गफलत या कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ अवलन तरजीह है। इसके साथ साथ वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने भी अभी बयान जारी किया है कि बगदाद लियारी के इलाके बगदादी में 5 मंजिला इमारत गिरने का फौरी नोटिस ले लिया गया है। सूबाई वजीर सईद गनी ने तमाम मुतल्लका महकमा और आला अफसरान से रब्ता करके फौरी तौर पर रेस्क्यू को सरअंजाम देने के लिए हिदायत दे दी है। इमारत में फंसे हुए तमाम लोगों को जल्द से जल्द रेस्क्यू किया जाए और इमारत के अतराफ तमाम रुकावटें दूर करके रेस्क्यू ऑपरेशन को तेज किया जाए। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की समेत तमाम इदारों के अफसरान को फौरी तौर पर जाए वक़्वा पर अपनी निगरानी में इस रेस्क्यू काम का सरअंजाम दे। इमारत गिरने की वजूहात और उसके तमाम असबाब की फौरी रिपोर्ट पेश की जाए। हमारी अवलिन तरजीह है कि इस इमारत में फंसे लोगों को निकालने में जो जल्द से जल्द किया जाए और अगर कोई जख्मी हो या उनकी फौरी इमदाद को सूरत में यकीनी बनाया जाए। इसके साथ साथ मैं बताना चाहूँ कि लियारी मार्केट के बगदादी के इलाके में 5 मंजिला गिर गई है। मुतअद्दिद लोग मलबे तले दबे गए हैं और इमदादी कार्रवाई इस वक्त भी जारी है। जी नबील, ये भी बताइएगा कि जिन 5 अफराद को अस्पताल मुंतकिल किया गया है जख्मी हालत में, उनकी हालत अभी कैसी बताई जा रही है? हाँ जी, बताया जा रहा है कि 2 की हालत इंतहाई तफसीलात बताई जा रही है और एक मामूली जख्मी है और ज़राए के मुताबिक हमें यह भी पता चला है कि ये टोटल जो है 4 अफराद जो इसमें जांबाग हो चुके हैं। इस वक्त ज़राए में हमें ये कन्फर्म हुआ है कि एक डेड बॉडी को निकाली जा रही है और इस वक्त जो रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक 4 अफराद की हलाकत की इतला मौसूल हुई है। जी 2 अफराद जो जांबाग हुए हैं उनमें से सिर्फ अभी तक एक डेड बॉडी को निकाला गया है। जी रेस्क्यू 1122 और शैपा एम्बुलेंस की जानिब से कहा जा रहा है कि 4 अफराद को रेस्क्यू किया गया है और 4 अफराद इस वक्त ज़राए के मुताबिक और रेस्क्यू 1122 के मुताबिक कहा जा रहा है कि 4 अफराद की हलाकत का जो इस वक्त मालूम किया जा रहा है। नबील, ये भी बताइएगा रेस्क्यू काम अभी क्या बताते हैं, ऑपरेशन मुकम्मल होने में मजीद कितना वक्त लगेगा? जी रेस्क्यू काम बता रहे हैं कि इस वक्त ऑपरेशन किया जा रहा है और इसमें थोड़ा टाइम अभी भी बाकी लगेगा क्योंकि लियारी की जो मेन जो गलियां हैं वो। ठीक है नबील, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। नुमाइंदा कराची बिलाल अली भी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, आप बताइएगा आपके पास क्या इत्तलात हैं, रेस्क्यू ऑपरेशन अभी तक कहाँ पहुंचा है, कितना वक्त मजीद लगेगा इसे मुकम्मल होने में? आज बिल्कुल देखें, लियारी मार्केट में 5 मंजिला रिहायशी इमारत जो है वो गिरी है। बिलाल से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। एक बार फिर से रुख करेंगे अपने नुमाइंदा नबील मीरजत की जानिब। नबील, बताइएगा अब इस इलाके की सूरत हाल क्या है? आसपास के इमारतों को भी सील कर दिया गया है? जी बिल्कुल, आसपास की इमारतें को बिल्कुल सील कर दिया गया है। इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। मुख्तलिफ सिक्योरिटी इदारे भी वहाँ पर पहुँच चुके हैं। इसके साथ रेस्क्यू ऑपरेशन भी किया जा रहा है। इस वक्त जो है लोग बड़ी तादाद में वहाँ पर मौजूद है। पर इसके साथ साथ मैं आपको बता चलूँ कि सिंध बिल्डिंग अथॉरिटी कंट्रोल की जानिब से ऐसे कई भी इक़दाम नहीं किए गए कि ये पहला वाक़या नहीं है कराची में। इसके बाद भी ऐसे वाक़यात पहले भी रोनुमा हो चुके हैं। कई बिल्डिंग गिर चुकी है जिसमें काफ़ी सारे अफराद जो है वो मलबे तलबे दब चुके हैं। पर इस वक्त के साथ साथ सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी सिर्फ नोटिस जारी करती है कि भाई ये इमारतें खस्ता हाल है, इनको फौरी नोटिस दिया जाए और फिर नोटिस जो उसके पास पहुँच जाता है उसके बाद उनके अफसरान जाते हैं, उनसे खर्चा पानी लेते हैं, फिर जो है
وہ بعد میں وہ پھر چلے جاتے ہیں، کیونکہ ایک ہمیں نظر دکھائی نہیں آ رہی کہ اس کے ساتھ کوئی ایک سندھ بلڈنگ اتھارٹی کوئی کاروائی کرے، یا کوئی کبھی ہم نے سندھ بلڈنگ اتھارٹی کی ایسی کاروائی نہیں دیکھی ہے کوئی جو عمارتیں جو گری ہوئی ہیں، جو ختم ہو چکی ہیں، ان کو گرایا جائے، ان کو ختم کیا جائے فوری طور پر اس کے ساتھ سندھ بلڈنگ اتھارٹی جو کرپشن میں اس وقت جو ہے بے تاج بادشاہ بنی ہوئے، کیونکہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، کراچی میں ایسے پہلے بھی واقعہ ہو چکے ہیں، پر اس کے ساتھ سندھ بلڈنگ اتھارٹی کو چاہیے کہ مزید جو ہے جانیں بچانے کے لیے ان کو متحرک ہونا چاہیے، اور وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی چاہیے کہ سندھ بلڈنگ اتھارٹی کنٹرول کو جو ہے مکمل فعال کر کے ان کو جو ہے جو بھی کراچی میں جو بلڈنگیں جو خستہ حالی کی شکار ہیں ان کو فوری جو ہے بلڈنگوں کو مسمار کر کے ایک اچھی بلڈنگیں بنائے جائے۔ پر اس کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ ابھی اس وقت آپریشن کیا جا رہا ہے، سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے۔ جی نبیل، یہ بھی بتائیے گا کہ اس سے قبل عینی شاہدین یہ بتا رہے تھے کہ 1 گھنٹے سے ریسکیو سے رابطہ کیا، لیکن ریسکیو بر وقت موقع پر نہیں پہنچی۔ جی بالکل، ریسکیو آپریشن 1 گھنٹہ گزرنے کے باوجود بھی ریسکیو آپریشن دیر سے پہنچی ہے، کیونکہ اکثر کوئی بھی یہاں پہ واقعات ہوتے ہیں تو چاہے پولیس ہو، چاہے کوئی سرکاری افسران ہو، یا کوئی بھی ہو، تو وہ زیادہ تر وہ لیٹ سے ہی پہنچتے ہیں۔ ٹھیک ہے نبیل، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ نمائندہ کراچی بلال علی نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ بلال، ابھی آپ کہاں پر موجود ہیں بتائیے گا، اور ابھی کیا اطلاعات ہیں تازہ ترین آپ کے پاس؟ جی بالکل، دیکھیں اس وقت لیاری بغدادی کالونی میں ہی موجود ہوں، اور یہاں پر جو ہے 5 منزلہ عمارت گرنے کا واقعہ ہے۔ اس میں 5 افراد کو جو ہے ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ 3 افراد جو ہے جس میں 5 افراد کو جو ہے قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ 3 افراد کی یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی حالت جو ہے انتہائی تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ ساتھ ساتھ جو ریسکیو ادارے ہیں وہ اپنا کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس وقت جو ہے ریسکیو اداروں کو جو ہے وہ کام کرنے میں انتہائی دشواری ہو رہی ہے، کیونکہ یہاں پہ جو علاقہ مکین ہے ان کی بھی بڑی تعداد یہاں پہ بہت زیادہ موجود ہے۔ یہاں پہ جو پولیس اور رینجرز ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ علاقہ مکین کو جو ہے وہ دور کر دیا گیا، کیونکہ یہاں پہ جو گلیاں ہیں وہ انتہائی تنگ ہیں، اور ساتھ ساتھ جو پولیس اور رینجرز کے کہنا ہے کہ جو ادارے ہیں ان کو انتہائی مشکلات ہو رہی ہیں۔ جب تک اس میں اور بھی جو ہے مزید افراد جو ہے ملبے دبنے کے جو ہے وہ اطلاعات آ رہی ہیں، تو ان کا یہ پولیس اور رینجرز کے کہنا ہے کہ جب تک ریسکیو آپریشن جب تک مکمل نہیں کیا ہے، جو علاقہ مکین کو ان کو جو ہے وہ دور کر دیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ اس میں بتاؤں کہ اس وقت جو ہے 1122 اور دیگر ریسکیو ادارے اس وقت جو ہے وہ ریسکیو آپریشن میں مکمل حصہ لے رہے ہیں۔ ریسکیو آپریشن جو ہے کافی حد تک جو ہے وہ مکمل کر دیا گیا، لیکن 5 منزلہ عمارت اس کا جو ہے ملبہ بہت زیادہ تھا، اس کو مکمل کرنے میں جو کافی وقت جو ہے وہ لگ سکتا ہے، اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں کتنے اب تک جو ہے معلوم نہیں ہو سکے اس میں کتنے افراد جو موجود تھے۔ جو افراد موجود تھے ان کو زخمی حالت میں جو ہے وہ قریبی اسپتال منتقل جو ہے کر دیا گیا۔ 3 کی یہ بتایا جا رہا ہے ان کی حالت جو ہے انتہائی تشویشناک ہے۔ جی اچھا، اب 2 افراد کے جاں بحق ہونے کی بھی اطلاعات ہیں، ان کی شناخت ہوئی ہے، ان کی عمروں کے حوالے سے بھی کوئی اطلاعات آئی ہیں آپ کے پاس؟ آج بالکل دیکھیں وہ 3 افراد تھے، ان میں سے 2 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے۔ اب تک کی اطلاعات یہی ہیں، ان کی جو وہ ہیں ان کی جو شناخت کا عمل جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ اس وقت جو ہے بڑی تعداد میں یہاں پہ لوگ موجود ہیں، پولیس اور رینجرز بھی یہاں پہ جو لوگوں کو وہ دور کر رہے ہیں، کیونکہ جو ریسکیو ادارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، ان کو کام کرنے میں جو انتہائی دشواری ہو رہی ہے۔ بڑی گاڑی لانا یہاں پہ ایک مشکل مرحلہ ہے، کیونکہ چھوٹی پتلی گلیاں ہیں، یہاں پہ ریسکیو آپریشن والوں کو بھی جو ہے وہ انتہائی مشکلات ہو رہی ہیں۔ جی بلال، یہ بھی بتائیے گا کہ ہسپتال میں ایمرجنسی انتظامات کیسے ہیں؟ عملہ مکمل طور پر الرٹ ہے اس وقت؟ آج بالکل دیکھیں سول اور جنا اسپتال کی بات کی جائے، یہاں پر جو ہے زخمیوں کو لایا گیا، یہاں پر جو ہے وہ فوری طور پر جو ہے اسپتالوں کو جو الرٹ کر دیا گیا تھا۔ یہاں پہ اسپتال میں جو ہے جتنے زخمی ہیں ان کو فوری طور پہ جو ہے وہ طبی امداد جو ہے وہ دی جا رہی ہے۔ جس سے 3 افراد میں سے 2 افراد کی اطلاعات ہیں کہ وہ جو ہے وہ جہاں پر نہیں ہو سکے ہیں، جہاں بحق ہو گئے ہیں۔ ساتھ ساتھ اس سے اب تک جو 4 افراد زخمی ہیں ان کو جو ہے وہ فوری جو ہے ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے۔ جی بلال، چونکہ آپ موقع پر موجود ہیں، ابھی کیا مناظر دیکھ رہے ہیں؟ ریسکیو آپریشن کہاں تک پہنچے؟ آج بالکل دیکھیں 5 منزلہ عمارت ہے، اس کا ملبہ انتہائی زیادہ ہے، یہاں پر جو ہے کام کرنے میں
جو ہے وہ دشواری ہو رہی ہے، لیکن جو ہے ریسکیو جو ادارے ہیں وہ انتہائی مہارت سے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ اس میں اگر ایدھی کی بات کی جائے، ایدھی ہے، چھیپا ہے، 112 ہے اور دیگر ریسکیو ادارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، پولیس ہے، رینجرز ہیں، یہاں پہ جو ہے وہ تمام تر جو افراد ہیں یہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ پھر علاقہ مکین کی اپنی تعداد بھی یہاں پہ موجود ہے، وہ بھی جو عمارت کے جو ملبہ گرا ہوا ہے اس کو بھی ہٹانے میں بھی جو لگے ہوئے ہیں۔ جی بلال، یہ بھی بتائیے گا کہ جو متاثرہ افراد ہیں ان کے لیے کوئی امدادی کیمپس یا کوئی رہائش کا انتظام کیا گیا ابھی تک؟ جی بالکل، دیکھیے لیاری جو ہے انتہائی گنجان آباد ہے اور یہاں پہ چھوٹی چھوٹی تنگ گلیاں ہیں، یہاں پر اب تک کوئی ایسا کیمپ نہیں لگایا گیا، کیونکہ جو لوگ ہیں جو اپنے پیاروں کو ڈھونڈ رہے ہیں وہ ریسکیو میں کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں، ملبے ہٹا رہے ہیں کہ ان کے پیاروں سے دوا موجود ہے، کیونکہ 5 منزلہ جو عمارت تھی اس کا ملبہ بھی ہے، ظاہر ہے پھر وہ پتلی پتلی گلیاں ہیں، ان کی جو چھوٹی جو برابر کی جو عمارتیں ہیں ان کو بھی جو نقصان پہنچائی گیا، برابر والی عمارت کی جو سیڑھی ہے وہ بھی گر گئی ہے، کیونکہ ان سے بھی جو لوگوں کو نکالا جا رہا ہے کہ آیا جن عمارتوں کو نقصان پہنچا ان عمارتوں سے بھی جو ہے رہائشی لوگوں کو دیگر جگہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ جی بلال، یہ بتائیے گا ابھی کیا مناظر دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیا علاقے کو سیل کر دیا گیا ہے؟ کیونکہ آس پاس کی عمارتیں بھی آپ بتا رہے تھے جیسے کہ خستہ حالی کا شکار ہیں۔ آج بالکل، دیکھیے لیاری کی اگر بات کی جائے، اگر اولڈ سٹی ایریا کی بات کی جائے تو ان کی عمارتوں کو جو ہے کافی عرصے پہلے جو ہے محفوظ قرار دیا گیا تھا، لیکن ایس ڈی سی کی جانب سے جتنے بھی ڈائریکٹر ہیں یا جس چھوٹے بھی اہلکار ہیں وہ چند پیسوں لینے کے بعد جو ہے ان کی بورڈ کے ساتھ علاقے مکین والوں کے ساتھ جو ہے بورڈ کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر کوئی حادثہ پیش آتا ہے، اس کے بعد پھر جو ایس ڈی سی ہے اور دیگر ادارے ہیں پھر الرٹ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد پھر یہ کہا جاتا ہے ان عمارتوں کو جو ہے ہم نے محفوظ قرار دیا گیا تھا، لیکن وہ کچھ پیسے لینے کے بعد ان کو جو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں اس علاقے کو اس وقت جو ہے کارڈن آف کر دیا ہے پولیس اور رینجرز کی جانب سے، جو جن عمارتوں کو نقصان پہنچا اس عمارتوں سے بھی جو ہے رہائشی لوگوں کو نکال کے دیگر جگہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ ریسکیو آپریشن اس وقت جاری ہے، 112 کی جو بڑی گاڑی ہے وہ بھی موجود ہے اور چھیپا ہے، ایدھی ہے، ان کی فلائی ادارے بھی موجود ہیں، وہ بھی کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ 2 افراد جو اس وقت جہاں پر 4 افراد جو زخمی ہیں اور دیگر مزید جو ملبے میں دبے ہوئے ہیں ان کو بھی جو ہے نکالا جا رہا ہے۔ جی بلال، یہ بھی بتائیے گا کہ ارد گرد جو عمارتیں ہیں ان کو بھی یقیناً نقصان پہنچا ہوگا، ان کی کیا صورتحال ہے اور ایس بی سی اے کا اس حوالے سے کوئی موقف سامنے آیا ابھی؟ آج دیکھیں ایس بی سی کی جانب سے کوئی موقف سامنے نہیں آیا، لیکن جو بلدیات کے جو سید غنی ہیں ان کی جانب سے فوری نوٹس لیا گیا ہے، ساتھ ساتھ گورنر کی جانب سے بھی نوٹس لیا گیا ہے، وزیر اعلیٰ کی جانب سے بھی جو ہے اس بات کا نوٹس لیا گیا ہے۔ اب تک جو ہے وہ ایس بی سی کی جانب سے کوئی ایسا ڈائریکٹر یا کوئی بھی نمائندہ یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ جو علاقہ مکین ہے وہ اپنی آپ مدد کے تحت بھی کام کر رہے ہیں، ریسکیو ادارے بھی کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں، پولیس بھی بڑی تعداد میں موجود ہے، رینجرز کے اہلکار ہیں وہ بھی موجود ہیں، وہ بھی اس ریسکیو میں جو ہے کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں، اور جتنے بھی علاقہ مکین ہیں ان کو بھی جو ہے دور کیا جا رہا ہے، لیکن علاقہ مکین اپنی آپ مدد کے تحت بھی جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ اس علاقے کو جو ہے فوری طور پہ جو کارڈن آف کر دیا ہے، کیونکہ کئی عمارتیں جو ان کو جو ہے نقصان پہنچا ہے۔ ایک عمارت کی جو برابر والی عمارت ہے اس کی جو سیڑھیاں ہیں وہ بھی جو ہے وہ گر گئی ہیں، جو عمارتیں ہیں ان کے لوگوں کو بھی جو ہے نکال کے جو ہے دیگر جگہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ جی بلال، اب سے کچھ دیر قبل وزیر بلدیات سعید غنی نے بھی اس واقعے کا نوٹس لیا تھا اور بلدیہ حکام سے رپورٹ طلب کی تھی، کیا اب بلدیہ حکام کی جانب سے کوئی موقف سامنے آیا؟ آج سعید غنی کی جانب سے جو ہے نوٹس دیا گیا، لیکن اب تک ان کا کوئی جو بندہ ہے یہاں پہ موجود نہیں ہے، لیکن آنے میں ظاہر دشواری ہو رہی ہے، یہاں پہ آپریشن چل رہا ہے، یہاں اب تک تو میری نظر سے یہاں پہ کوئی ایسا بندہ موجود نہیں نظر آ رہا ہے، لیکن دیگر ادارے جو ہے وہ اپنا کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی بلال، یہ بتائیے گا کہ یہ عمارت کتنی پرانی تھی؟ آج بالکل دیکھیں، لیاری کی اگر عمارتوں کی بات کی جائے تو کئی عرصے جو ہے وہ پرانی عمارتیں ہیں اور جن کو محفوظ بھی قرار دیا گیا ہے، لیکن یہاں پہ جو بلڈروں کی اگر بات کی جاتی ہے، اگر نئی بلڈنگوں کی بات کی ہے، اس سے پہلے جو ہے کچھ مارکٹلی کا یہاں پہ پاکستان چوک پہ بھی ایک نئی بلڈنگ بنائی گئی تھی، وہ انتہائی خراب بنائے گئے تھے کہ وہ کچھ ٹائم میں بھی جو ہے وہ ملبے جو ہے گرنے شروع ہو گئے تھے، جس سے کافی لوگ جو ہے وہ زخمی ہو گئے تھے۔ یہاں پہ جو بلڈر ہیں
वो SGCA के साथ बिल्डरों ने जो है अगर नई बिल्डिंग भी है वो भी गिर जाती है, अगर पुरानी बिल्डिंगें हैं वो भी जो है वो गिर जाती हैं, क्योंकि बिल्डर माफिया का बड़ा सरगर्म जो है एक माफिया वो सरगर्म है। साथ साथ जो SGCA सोने की चिड़िया कहा जाता है, SGCA भी जो है वो कुछ डायरेक्टर है यहाँ पे जो चंद पैसे लेते हैं और उनको छतें बनाने की इजाज़त दे देते हैं, उनको जो है पोर्शन बनाने की इजाज़त दे देते हैं और 2 नंबर जो है इसमें माल मटेरियल लगाया जाता है कि अगर नई बिल्डिंग भी अगर होती है तो कुछ महीने में कुछ सालों में जो है वो गिर जाती है। लेकिन ये इमारत बताई जाती है कई अरसे जो है पुरानी इमारतें हैं जो आज गिरी है, इसके साथ साथ जो बराबरी की इमारतें हैं वो भी पुरानी इमारतें हैं। लेकिन अगर पूरे कराची की बात की जाए, ओल्ड सिटी एरिया तो पुराना है, लेकिन ये दीगर इलाकों की बात की जाए तो वहाँ पर भी जो है बिल्डर माफिया इंतहाई सरगर्म है। SGCA के जो डायरेक्टर कह रहे हैं या बड़े अहदेदार कह रहे हैं वो भी चंद पैसे लेते हैं, पोर्शन की इजाज़त देते हैं, 6-80 गज से जो है 6 मंजिला जो है इमारत बनाने की इजाज़त दे देते हैं, 40 गज को जो है वो 6 मंजिला बनाने की इजाज़त दे देते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ पैसे लेते हैं और फिर इलाका मकीन भी खुश हो जाते हैं कि और बिल्डर भी जो है वो 40 गज से 80 गज से 60 गज पे जो है 6 मंजिला 5 मंजिला जो है इमारत बना देते हैं। फिर मटेरियल भी उसी हिसाब से 2 नंबर लगाया जाता है कि चंद महीनों बाद तेज़ बारिश है, तेज़ हवा है तो उनकी छतें जो है वो गिर जाती हैं, फिर लोग जो है वो उनमें जाबाक हो जाते हैं, जख्मी हो जाते हैं। तो बल्दियाती इदारों की बात की जाए वो भी कोई नोटिस नहीं लेता है, साथ साथ अगर दीगर इदारों की बात की जाए वो भी नोटिस लेता है, हर कोई जो है अपना हफ्ता लेता है, उसके बाद वो चलता बनता है। चाहे लोग मरते हैं या कुछ भी करते हैं, यहाँ पे लोग जो है वो सिर्फ पैसों के लिए काम कर रहे हैं। SGCA की बात की जाए, SGCA इस वक्त जो है पूरे कराची में सोने की चिड़िया इस वक्त बना हुआ है। चाहे आप ठीक है बिलाल, हम हमारे साथ ही मौजूद रहेगा, अपने नाज़रीन को यहाँ पर अपडेट करें। 3 अफराद के जाँ बहक होने की इत्तलात अब तक सामने आ रही हैं, जबकि अब से कुछ देर कबल 5 अफराद को रेस्क्यू किया गया था और अभी तक की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं। मलबे तले दबकर 3 अफराद जाँ बहक, 3 खवातीन समेत 5 अफराद जख्मी हैं जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। रेस्क्यू ऑपरेशन का अमल भी जो है वो जारी है और अब से कुछ देर कबल 5 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया था और अब तक की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं, 3 अफराद मलबे तले दबकर जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 3 खवातीन समेत 5 अफराद जख्मी हैं जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है।